आप देख रहे हैं दुनिया भर की खबरें और ये रही आज की सुर्खियां। गजा सीज़फायर पर 90% रजामंदी होने की खबर। ईरान ने न्यूक्लियर साइट्स के पास सबसे अहम ड्रिल दी अंजाम। तुर्की के दुश्मनों को ईरान की तरफ से 1500 ड्रोन मिलने की चर्चा। और यमन में कई गैस स्टेशंस पर धमाके, 16 की मौत, पेजर अटैक जैसे हमले का शक। आजाद वर्ल्ड इंडिया में आप सभी का खैर मकदम है। मैं हूं आदिल खान आजाद। 12 जनवरी 2025 है आज। आप देख रहे हैं स्पेशल बुलेटिन दुनिया भर की खबरें। शुरू करते हैं दुनिया भर की खबरों का ये सफर तफसील से। ईरानियन फौज ने मुल्क के वेस्टर्न और नॉर्दर्न एयर डिफेंस जोन में नई वॉर एक्सरसाइजेज शुरू की हैं, जिनमें फर्दो और खुंदाब इलाके भी शामिल हैं, जहां ईरान की यूरेनियम इनरिचमेंट और हैवी वाटर फैसिलिटीज हैं। अगर प्रोनाउंसिएशन में कोई दिक्कत आई हो मेरे तो माफ कर दीजिएगा, क्योंकि हर जगह अलग अलग तरीके से नाम बुलाए जाते हैं। हम कुछ और पढ़ते हैं, होते कुछ और हैं कभी कभी। खैर, ये ड्रिल्स जो फारसी में इख्तिदार यानी कि माइट के नाम से जानी जाती हैं, इतवार को शुरू हुई हैं और बिल्कुल असली जंग का माहौल बनाकर अंजाम दी गई। इन एक्सरसाइजेज में ईरान की आर्मी की एयर डिफेंस फोर्स ने मेन रोल अदा किया और ये एक्सरसाइजेज मुल्क के इंटीग्रेटेड एयर डिफेंस नेटवर्क के अंदर की गई। ड्रिल्स में मिसाइल, रडार, इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर, इलेक्ट्रॉनिक इंटेलिजेंस और टोही यूनिट्स के ऑफेंसिव और डिफेंसिव मिशंस शामिल रहे, यानी कि हमला करने वाले भी और हमला रोकने वाले भी मिशंस। इसके अलावा ईरानियन आर्मी की एयर डिफेंस फोर्स के डिसेप्शन सिस्टम्स और एयर फोर्स के मैन्ड और अनमैन्ड एयरक्राफ्ट भी शामिल रहे, यानी कि ड्रोन और गैर ड्रोन, यानी कि जिसमें आदमी हो या जिसमें आदमी ना हो। खैर, इन ड्रिल्स के दौरान एयर डिफेंस फोर्स क्रिटिकल साइट्स को सिमुलेटेड एरियल और मिसाइल अटैक से बचाएगी। पहले फेज में एयर डिफेंस फोर्स ने हमलावर ड्रोन्स को खोरदाद 15 और तलाश सिस्टम का इस्तेमाल करके तबाह कर दिया। इसके अलावा पैसिव डिफेंस सिनेरियोज और मिसाइल सिस्टम्स की मोबिलिटी और फायर टैक्टिक्स को भी टेस्ट किया गया। मतलब पूरी जंग की तैयारी हो रही है। इसके दौरान इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ ईरान एयरफोर्स के मैन्ड एयरक्राफ्ट ने एरियल इंटरसेप्शन ऑपरेशंस भी किए। ये एक्सरसाइजेज एयर डिफेंस सिस्टम्स की ऑपरेशनल इफेक्टिवनेस, यानी कि पूरी कुव्वत, ताकत और एक्टिवनेस को तलाशने या समझने के लिए या देखने के लिए और दुश्मन के हमलों को मात देने की तैयारी की नीयत से अंजाम दी जा रही हैं। कुल मिलाकर असली बात यह है कि इजराइल और अमेरिका की नज़र ईरान की न्यूक्लियर साइट्स पर है और ईरान ने यह दिखाने की कोशिश की है कि वो हमले की सूरत में न सिर्फ अपनी इन साइट्स को बचाने की कुव्वत रखता है, बल्कि दुश्मन की फ्लाइंग मशीन्स यानी कि फाइटर जेट्स, ड्रोन्स या जो कुछ भी आ रहा होगा, मिसाइल वगैरह, उसको भी रपटाकर मारने के सामान भी इन साइट्स के करीब तैनात कर चुका है। कौन? ईरान। चलिए वापस आते हैं इजराइल पर। इजरायली मीडिया ने ये कहा है कि इजराइल और हमास के दरमियान प्रिजनर स्वैप पर, यानी कि कैदियों की अदला बदली की डील पर एक एग्रीमेंट लगभग फाइनल हो चुका है। येदियोत एनोत न्यूज़पेपर ने सियासी जराये के हवाले से रिपोर्ट किया कि 90% डिटेल्स पर अग्रीमेंट हो गया है, अग्री कर लिया गया है। वैसे अभी तक ना तो हमास ने और ना ही जो मीडिएटिंग मुल्क हैं इजिप्ट, कतर और यूएस वगैरह, इन सब ने एग्रीमेंट की तस्दीक करते हुए कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट दिया है, अभी तक नहीं दिया। डिसएग्रीमेंट का मेन पॉइंट, यानी कि जिस पर बात नहीं बन रही, उसका मेन पॉइंट ये है कि हमास ने इजराइल से सेकंड फेज के इम्प्लीमेंटेशन के लिए कुछ गारंटीज की डिमांड की है कि हमें ये गारंटीज चाहिए। हमास को ये फिक्र है कि इजरायली प्राइम मिनिस्टर बेंजामिन नेतन्याहू जब फर्स्ट फेज को इम्प्लीमेंट करके अपने सियासी मकासद को हासिल कर लेंगे, अपने कुछ हॉस्टेजेस को पालेंगे, तो इजराइल वापस गजा स्ट्रिप पर हमले जारी रखेगा। फिलहाल इजरायली फौज के गजा पर हमले इस वक्त भी बिना किसी रुकावट के जारी हैं, लोग शहीद हो रहे हैं। इजरायली ऑफिशियल्स ने गजा के कुछ हिस्सों पर कब्जा करने, बफर जोन बनाने और एनक्लेव में नए इलीगल सेटलमेंट्स बनाने के हवाले से कई बयानात दिए हैं जो बहुत ही ज़्यादा नफरत भरे हैं। दूसरी तरफ हमास सीज़फायर और कैदियों की अदला बदली का एग्रीमेंट चाहता है, साथ ही गजा से इजराइल की मुकम्मल वापसी, इजरायली फौज की मुकम्मल वापसी और हमलों को पूरी तरह से रोकने की भी डिमांड कर रहा है। अब सबकी नज़र इस पर टिकी है कि क्या इस जायज़ मांग को ठुकराकर नेतन्याहू डोनाल्ड ट्रंप के जंग रुकवाने के ख्वाब पर भी पानी फेर सकते हैं, या वो हालात के आगे झुकना कबूल करेगा नेतन्याहू। देखते हैं। डोनाल्ड ट्रंप बहुत तेज़ी दिखा रहे हैं, चाहते हैं कि सीज़फायर उनके आने से पहले हो जाए। यही बात डोनाल्ड ट्रंप के अलावा जो बाइडेन भी चाह रहे हैं, जो अभी फिलहाल कुछ दिन के सदर हैं। 12 चल रही है, 19 तक तो 20 तक तो हैं, 20 को बदल जाएगा। जो बाइडेन भी चाह रहे हैं, ये
حلوہ جو ہم نے بنایا ہے وہ یا یہ ہانڈی جو ہم نے تپائی ہے آنچ پر اسے ڈونلڈ ٹرمپ نہ کھائیں، اب سیز فائر ہم ہی کرائیں۔ تو اب جیروسلم پوسٹ کی خبر کہتی ہے بائیڈن بھی جو ہیں ممکن ہے کہ بہت جلدی نیتن یاہو سے بات کریں ہوسٹیج ڈیل کو لے کر، نیگوسیشنز کو لے کر، کیونکہ اسٹیو وٹکاف جو ان کا دودھ ہے ڈونلڈ ٹرمپ کا وہ اسرائیل میں ہی ہے، تبھی تو یہ ساری تیزی آئی ہے، بہت تیزی آئی ہے، ہم آپ کو پہلے بھی بتا چکے۔ بڑھتے ہیں آگے سر، ہم نے آپ کو صبح سب سے پہلے یہ خبر دکھائی تھی اور یہ پھر ہم دکھا رہے ہیں کیونکہ شاید یہ کوئی لوگ پہلا پروگرام دیکھ رہے ہوں گے۔ یہ کل سیٹرڈے کے دن بری طریقے سے جال بچھا کر اسرائیل کے ان فوجیوں کو ریزسٹنس فورسز نے غزہ میں ختم کر دیا، بیت حنون میں، نارتھ غزہ میں۔ یہ ان چاروں فوجیوں کی تصویر ہے، 19 21 سال کے ہیں، بیچ میں جو دوسرے نمبر پہ ہے یہ بندہ بس 37 سال کا تھا۔ خیر، اسرائیل کے اٹیک جاری ہیں اور بتایا گیا ہے کہ 28 اور غزہ کے لوگ شہید ہوئے ہیں اور اب مرنے والوں کی، شہید ہونے والوں کی کل تعداد 46,500 پہنچ گئی ہے۔ یہ آفیشیل فگر ہے جو لکھی جا رہی ہے، جو بتائی جا رہی ہے، جو ابھی رپورٹس آئی ہیں جو ہم نے آپ کو کل تفصیل سے سنائیں، اس کے حساب سے تو تعداد اور زیادہ ہے۔ خیر، 1,09,600 لوگ زخمی ہیں۔ جلدی جلدی آج آپ کو خبر دے دیتے ہیں، سنڈے ہے، تھوڑا چھوٹا بنا دیتے ہیں کیونکہ آپ کو بھی بہت ڈھیر سارے کام ہوں گے، کہاں ہم آپ کا ٹائم لیں گے؟ ٹائم تو خراب غزہ کے لوگوں کا ہے، جو آشیانوں میں رہتے تھے، چمچماتے گھروں میں رہتے تھے، وہ قبرستانوں میں رہ رہے ہیں۔ کچھ نیوز نیٹ ورک نے دکھایا ہے کہ فیملی مجبور ہے ایک قبرستان میں رہنے کے لیے، ان کا ٹینٹ قبرستان میں لگا ہوا ہے۔ یہ دیر البلح کی سینٹرل غزہ میں ایک سیمیٹری ہے، قبرستان ہے جہاں لوگ رہ رہے ہیں۔ دیکھیں نا ان فوٹوز کو، کپڑے سوکھ رہے ہیں قبرستانوں میں، قبریں ہیں، قبروں کے اوپر پتھر لگے ہوئے ہیں، پیچھے اب بھی کچھ گھر سلامت ہیں، خدا کرے اللہ کرے ہمیشہ سلامت رہیں، وہ ان کو کچھ نہ ہو۔ عورت بھی ایک قبر پر بیٹھی ہوئی ہے، 2 بچے بھی قبر پر بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے فوٹو ہم بلر کر رہے ہیں، اور اس کے علاوہ ٹب ہے، بچہ کھڑا ہے، سب تنا ہوا ہے جو کچھ بھی ہے۔ اب آسمان، زمین، اب کمرہ، باتھ روم، کچن، سب کچھ قبرستان ہے۔ زندہ رہ گئے تو قبرستان، مر گئے تو پھر قبرستان۔ کچھ لوگ ہیں جو اب بھی متوالے ہیں، ان کے لیے سیٹرڈے ہو سنڈے ہو، ہم جیسے لوگ ہیں، آپ جیسے دیکھنے والے لوگ ہیں، وہ لوگ سڑکوں پر نکلتے ہیں۔ ہم اپنا کام کر رہے ہیں اور وہ اپنا کام کر رہے ہیں، وہ آزاد ہیں، ان کی ملک ان پر بندش نہیں لگاتے۔ آئرلینڈ میں کارک شہر کی سٹریٹس پر، گلیوں پر، سڑکوں پر لوگ نکل پڑے پھر سے غزہ میں ہوئے کرائمز کو لے کر، غزہ میں ہوئے اپرادھوں کو لے کر، اور کہا کہ اسرائیل نے بچے مار دیے، 16,000 بچے مار دیے۔ یہ آپ ویڈیو جو دیکھ رہے ہیں یہ آئرلینڈ کا ہے، یہ سب پرو پیلسٹینین ایکٹیوسٹ ہیں، زیادہ تر یا سبھی، آپ کو سمجھ آ جائے گا، ان کا فلسطین سے کوئی مذہبی، کوئی زبانی، کوئی مسئلہ، کوئی واسطہ نہیں ہے، بس ایک واسطہ ہے انسانیت کا۔ یہ مسلمانوں کے ساتھ ہیں، برا مت مانیے گا، مسلمان ایک دوسرے کے ساتھ نہیں ہیں۔ اسی ویڈیو کے کمنٹ میں آ کر پڑھ لے گا ایک دوسرے کو، خاص طور سے آج کل لوگ اگریسو ہیں، ایک طرف سے وہ گالیاں دیتے ہیں، تو فی الحال یہ لوگ ان کے ساتھ ہیں جو ایک دوسرے کے ساتھ نہیں ہیں۔ جسے برا لگے پھر سے سوچئے گا۔ ترکی کے صدر رجب طیب ایردوغان سے لنک رکھنے والے ایک میڈیا ہاؤس نے یہ خبر دی ہے کہ ایردوغان نے کلیم کیا ہے، ایردوغان نے دعویٰ کیا ہے کہ ایران اس کے دشمنوں کو 1500 ڈرون بھیجنے والا ہے، اور ترکی کے دشمن کون ہیں جو ان کے آس پاس ہیں؟ وہ کرد، جو ترکی کے بھی حصوں میں ہیں، جو سیریا کے بھی حصوں میں ہیں، جن کے خلاف ترکی جنگ لڑتا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ اب ترکی کی مدد سے سیریا کی سطح پلٹی ہے تو ترکی کے دشمنوں کی مدد ایران تو کرے گا، اس لیے یہ سب ہو رہا ہے۔ کیا ایسا ہو رہا ہے؟ کیونکہ یہ خبر دا جیروسلم پوسٹ نے چھاپی ہے، مجھے اعتبار نہیں ہے پورا، کیونکہ اسرائیلی میڈیا ہے۔ ترکی بھی ان کا دشمن، ایران بھی ان کا دشمن، اور دشمن لڑوا دیا جائے۔ 1500 سوسائڈ ڈرونز کہا گیا ہے کہ ترکی کے دشمنوں کو دیے جا رہے ہیں۔ سر بڑھتے ہیں آگے۔ یمن میں ایک بہت بڑا حادثہ ہوا ہے، حادثہ ہے کہ حملہ ہے پتہ نہیں، جانچ چل رہی ہے۔ بتایا گیا ہے 12 جنوری کو کہ 15 لوگ مارے گئے ہیں، 67 لوگ زخمی ہیں، کیونکہ گیس اسٹیشنز پر 4 گیس اسٹیشنز پر، مطلب پیٹرول پمپ پر دھماکے ہوئے ہیں، بری طریقے سے دھماکے ہوئے ہیں، ایک کے بعد ایک دھماکہ۔ کیسے کیا ہو گیا ابھی تک پتہ نہیں چل رہا ہے، بس یہ کہا جا رہا ہے کہ خدشات ہیں کہ کہیں ایسا تو نہیں ہے، کیونکہ آج کل سب کچھ ڈیجیٹل ہے، تو کہیں ایسا تو نہیں ہے
کہ جو लेबनान में पेजर अटैक हुआ था उसी की तरह कुछ हुआ है? सोचिएगा जरा, ये मेरा अंदाजा है। डेथ टोल इन लॉस एंजलिस, अब हम लॉस एंजलिस की बात कर ले रहे हैं। अमेरिका में आग लगी हुई है, 5वें दिन भी ये आग जारी रही, 6वां दिन लगने वाला है और वहाँ पर जो है 12 जनवरी को भी आग नहीं बुझ रही है। 16 लोग अब तक मारे जा चुके हैं, करोड़ों करोड़ों रुपए का नुकसान हो चुका है और लोगों की जिंदगी दुभर है। बहुत मुश्किल अमेरिका के सामने है। अमेरिका को चाहिए कि अब यहाँ पर जो लोग मुतासिर हुए हैं, परेशान हुए हैं, जिनकी प्रॉपर्टीज जल गई हैं, वो बिलियन डॉलर्स इन्हें दें, ना कि रूस के खिलाफ यूक्रेन को। चलो यूक्रेन को दे दो, वहाँ आप खुद लड़ रहे हो, लेकिन कम से कम गजा के खिलाफ, फलस्तीनियों के खिलाफ इजराइल को उन पैसों के बॉम्ब ना दें, क्योंकि अमेरिकन भी इसके खिलाफ है। बहुत बहुत शुक्रिया, सलामत रहिए, खुश रहिए।